अस्सलाम वालेकुम। आज यकीन करो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इमरान खान इतना भौंतरा हुआ लग रहा है कि अपने मुल्तान वाले सारे जलसे में उसने वो दिखाया किस तरीके से नवाज शरीफ बोलता है, किस तरीके से मरियम नवाज बोलती है, किस उनकी वीडियो चला रहा है। उनकी वीडियो चलाई जा रहा है और इसके बाद आज करने को कोई बात ही नहीं है, कोई बात नहीं है। इसके बयानियों को उन्होंने ना उड़ा के रख दिया है, इमरान खान के बयानियों को उड़ा के रख दिया है। अब इसके पास अब कुछ भी नहीं रहा और फवाद चौधरी के मुंह से झाग निकल रही है और वो कह रहा है जी कि सुप्रीम कोर्ट को फैसला इसी वक्त करना था जब 2 दिन इलेक्शन में रह गए, तो उसने ये बातें की हैं और उसने तौहीन अदालत भी की है और फौज को तो ये गालियां दे रहे हैं, तौहीन अदालत भी की है और फौज को भी उसने गालियां दी हैं। तो इनके ना आज इनको समझ नहीं आ रही। ये मैं इमरान खान का ये पहला एक जलसा देख रहा था, अब उसका आज तो भाई इनकी हद हो गई है ना। यकीन करो इनको पढ़े लिखे तबके में तो इनको वो रुसवाई मिल रही है कि अब उनके पास कहने को कुछ नहीं रहा। बयानिया होता है ना कि भी मैं ये करूंगा, इस इमरान खान के पास आज कुछ नहीं रहा कहने को बिल्कुल। और फवाद चौधरी के मुंह से जो झाग निकल रही है कि मैं जनाब जज ऐसे होते हैं, जर्नैल ऐसे होते हैं और इनके मुंह को खून लग गया, ये वो, उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। मैं कानूनी टीवी की तरफ से मुतालबा करता हूँ सुप्रीम कोर्ट पे कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर जो सुओ मोटो फैसला था, एक्शन लिया था, उसके ऊपर जो फैसला आया है, इसके ऊपर जो कमेंट्स आए हैं पीटीआई के, उसके ऊपर फौरी तौर पे एक्शन लिया जाए और एक और सुओ मोटो लिया जाए। क्या आप इस चीज़ से मुतफिक हैं? और फिर ये हुकूमत को होश कब आएगी कि ऐसे मेंटल का दिमागी मुआयना करा के उसको किसी साइकाट्रिस्ट के हस्पताल में दाखिल कराएं और लोगों को इसकी जान बचाएं। आप हमारे सर पे खड़ा कर देते हैं और इमरान खान जी खिताब कर रहे हैं, हमें इससे बचाओ। ये ज़हनी मरीज है, ये मरियम नवाज के बकौल फितना है, फसाद है। फितने फसाद को कुचला जाता है, उसको फैलाया नहीं जाता। तो आपको अभी तक ये समझ नहीं आ रही। तो इनका आज जो मरियम नवाज साहब ने जलसा किया है कलर सईदा में, रावलपिंडी में, कलर सईदा में, कहूटा में, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत जलसा था और बहुत लोग आए हुए थे। और अब इस वक्त जो मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ तो वो जनाब हमारे इलाके खुशाब, मियाँ वाली ये सारा हमारा इलाका है ना, खुशाब में पहुँच चुकी है और वहाँ पे इतना बड़ा जलसा है कि आप यकीन करें इमरान खान के सारे जलसे पीछे हट गए। और आज इमरान खान को मुल्तान में कुछ कहने के लिए उसके पास अल्फाज नहीं है। उसका चेहरा देख, वो कहते हैं ना शाकिर तू आप सियाणा है, साडा हाल न पूछ साडे बूथे देख। सराकी कहे कि शाकिर तू आप सियाणा है, साडा हाल न देख साडे बूथे देख। बूथा होता है मुंह। ये आज सर जी आज इनके ऊपर सही मिर्चें पड़ी हैं जिनके ऊपर इमरान खान तकिया कर रहा होता है ना। अच्छा, मजे की बात यह है कि आज तक इमरान खान की जितनी करप्शन बाहर आई है, जितनी इमरान खान का झूठा बयान, झूठ सामने आया है, वो सब नून लीग ने नहीं निकाला, वो इदारों की तरफ से आया है। DGISPR ने कहा है जी कि ऐसा कोई बयानिया ही नहीं है। आज सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया। अब और ये क्या चाहता है बताएं? पहले तो ये कहता था जी सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर कमीशन बनाए, अब क्या कहेगा? पहले इसने कमीशन किसी जर्नल को बनाया था ना, अपने किसी को, उन्होंने कहा बख्शो भी बिल्ली चूहा लंडोरा ही भला, मैं तेरा मुनसिफ नहीं बन सकता, मैं तेरी सालसी नहीं कर सकता जो सुबह दोपहर शाम बदल चाहे। जैसे डॉक्टर आपको कोई दवाई देता है ना, कहता है ये बेटा खाओ सुबह दोपहर शाम। इमरान के जो बयान है, यू टर्न है ना, वो सुबह दोपहर शाम बदलते हैं, उनका कोई सर पैर नहीं होता। और अब मैं आपको थोड़ा सा
جو مریم نواز صاحبہ کا خوشاب کا شاندار جلسہ ہے، جو آج عمران خان کے تابوت میں کیل ٹھوک رہا ہے، تابوت میں، ٹھیک ہے جی، وہ آپ کو میں دکھاتا ہوں۔ اور آپ اس کے بعد ابھی ایک اور تابوت وہ ٹھوکا جائے گا جب شہباز شریف صاحب پیٹرول کی قیمتیں کم کرنے کے لیے آج قوم سے خطاب کریں گے۔ تو شہباز شریف صاحب سے گزارش ہے کہ 10 بجے سے زیادہ نہ ٹائم لیں، پچھلی دفعہ بھی ایسے ہی کیا تھا آپ نے، تو ہر چیز پوچھی نہیں جاتی، آ کے قوم سے خطاب کریں۔ اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ کا آج کتنا بڑا جلسہ ہو رہا ہے خوشاب میں۔ پچھلا عمران خان کا بھی نکال کے آپ دیکھ لیں اور یہ سامنے رکھیں، پھر آپ کو پتہ لگے گا۔ یہ دیکھیں جی، خود مریم نواز صاحبہ کا جلسہ دیکھیں خوشاب میں، یہ دیکھیں، کیمرے میں آ ہی نہیں رہا، یقین کرو، ابھی ٹی وی یہ آدھا دکھا رہا ہے۔ وہ عوان صاحب خطاب کر رہے ہیں، جناب عوان صاحب، اور یہ ادھر عمران مانیمنٹل کا ہے، اور ادھر یہ مسلم لیگ نون کا جلسہ خوشاب سے براہ راست یہ دکھایا جا رہا ہے، اور یہ پاور شو ہے، یہ پاور شو ہے مسلم لیگ نون کا، واقعی بڑا گریٹ پاور شو ہے۔ اور یہ ویڈیو آج دکھا رہا ہے ان کا بھی، دیکھیں ان کا حال کیا ہے، دیکھیں ادھر حال آپ نے، اور سر جی بحال ہو گیا ہے عمران خان۔ یہ مریم نواز صاحبہ کھڑی ہیں، یہ مریم نواز صاحبہ کھڑی ہیں، ابھی یہ خطاب کریں گی، آپ دیکھ لینا۔ اور کمال کر دیا ہے سر جی، کمال کر دیا ہے، مانی تم کہیں کے نہیں رہے، کہیں کے نہیں، اور اتنا زبردست پروگرام ہو رہا ہے ہمارے علاقے میں، تو وہاں بھی انشاءاللہ سیٹ جو ہے وہ پکی ہے نون لیگ کی، اور ملتان والی بھی پکی سیٹ ہے انشاءاللہ تعالی، اور وہ آپ دیکھ لیں کہ کتنی بڑی سیٹیں جو ہے نا وہ ان کو ملنے والی ہیں۔ آج سر یقین کرو، عمران خان کا چہرہ دیکھو، میں آپ کو اس کا چہرہ دکھا رہا ہوں، یہ دیکھو، یہ آرام سے یہ بات ہی نہیں کر سکتا، آرام سے بات ہی نہیں کر سکتا۔ یہ آ گئی وہ شیرنی، آ گئی وہ شیرنی، آ گئی وہ، یہ دیکھو، اس کا مقابلہ کوئی ہو سکتا ہے؟ ایک طرف گیدڑ ہے اور ایک طرف شیرنی ہے۔ یہ آج اس کے چہرے کے رنگ دیکھیں، قسم خدا کی اڑے ہوئے ہیں بس، یہ دیکھیں، اور یہ آرام سے بات ہی نہیں کر سکتا، اب نارمل ہونے کی یہ نشانی ہے، آرام سے ہنس کے نہیں بات کر سکتا۔ کوئی اس کی ہنستی ہوئی مجھے گفتگو دکھا دے۔ یہ کون تھے وہ لوگ جنہوں نے ہاں، یہ جناب مریم نواز کے وہ جناب چھوڑے جا رہے ہیں، بہت زبردست استقبال ہوا ہے ہمارے علاقے میں مریم نواز صاحبہ کا، اور وہ اب گفتگو کریں گی، یہ چبل بند کرے گا تو وہ کریں گی نا، وہ بند کریں گے تو ٹھیک ہے۔ میں چاہ رہا ہوں کہ اس کی آپ کو بسم اللہ سنائیں۔ جنہوں نے ہماری کمر گرا کے اس پہ نہیں ہے، تو جب ہم نے مٹیریل لگایا تھا وہ اس کو پکڑ کے گرفتار کرو۔ عقل مند لوگ ہیں۔ جناب غلام رسول صاحب، کتنا بڑا مجمع ہے، امیر حیدر سنگا صاحب، سمیرہ ملک صاحبہ، شاکر بشیر عوان صاحب۔ ہاں جی، آج سر یقین کرو، عمران خان کا چہرہ دیکھو، میں آپ کو اس کا چہرہ دکھا رہا ہوں، یہ دیکھو، یہ آرام سے یہ بات ہی نہیں کر سکتا، آرام سے بات ہی نہیں کر سکتا۔ یہ آ گئی وہ شیرنی، آ گئی وہ شیرنی، آ گئی وہ، یہ دیکھو، اس کا مقابلہ کوئی ہو سکتا ہے؟ ایک طرف گیدڑ ہے اور ایک طرف شیرنی ہے۔ یہ آج اس کے چہرے کے رنگ دیکھیں، قسم خدا کی اڑے ہوئے ہیں بس،
یہ دیکھیں، اور یہ آرام سے بات ہی نہیں کر سکتا. اب نارمل ہونے کی یہ نشانی ہے، آرام سے ہنس کے نہیں بات کر سکتا. کوئی اس کی ہنستی ہوئی مجھے گفتگو دکھا دے. ملک کو ٹھیک کیا یہ اٹھ جائے گا. تو یہ کون تھے وہ لوگ جنہوں نے ثابت کر کے ایک ملک ترقی کرے گا. ہاں، یہ جناب مریم نواز کے وہ جناب چھوڑے جا رہے ہیں. بہت زبردست استقبال ہوا ہے ہمارے علاقے میں مریم نواز صاحبہ کا، اور وہ اب گفتگو کریں گی. یہ چبل بند کرے گا تو وہ کریں گی نا، وہ بند کریں گے تو ٹھیک ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ اس کی آپ کو بسم اللہ سنائیں. جنہوں نے ہماری کمر گرا کے جو سب سے اس پہ نہیں ہے. تو جب ہم نے مٹیریل لگایا تھا وہ اس کو پکڑ کے گرفتار کرو. عقل مند لوگ ہیں. जनाब गुलाम रसूल साहब, کتنا بڑا مجمع ہے. अमीर हैदर सिंगा साहब, सुमेरा मलिक साहिबा, शाकिर बशीर अवान साहब, ہاں جی.